बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो फेल का बयान, फेल की तकसीम कई तरह से की गई है। एक तो ज़माने के लिहाज से फेल की तीन किस्में हैं, जो कि हमें पता है। माजी है, मुजारे हो और अमर। माजी गुज़िश्ता ज़माने में कोई काम हुआ हो उसके लिए, मुजारे हाल और इस्तकबाल के लिए, और अमर जिसमें किसी चीज़ का हुक्म दिया गया हो उसके लिए जो सीगे इस्तेमाल किए जाएंगे उनको कहते हैं अमर। ये चूंकि अच्छे से पता है इसलिए इन्होंने भी इसकी ज्यादा तशरीह नहीं की है। और दूसरी तकसीम है लाजिम और मुतअद्दी होने के एतबार से, जिस तरह अंग्रेजी में है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव। ठीक, उसके हिसाब से तो लाजिम वो फेल जो सिर्फ फाइल के मिलने से पूरी बात जाहिर कर दे। फाइल मिल गया तो बात पूरी हो जाती है, मफूल बिही की हाजत ना हो, इसको कहते हैं लाजिम। जैसे जलस जैदुन, जैद बैठ गया। काम जैदुन, जैद खड़ा हुआ। जहब जैदुन, जैद चला गया। मात जैदुन, जैद का इंतकाल हुआ। तो ये सारे अफ़आल जो हैं ये लाजिम है। इसी वजह से आपने ये भी याद रखा होगा कि जो फ़ेल लाजिम है उससे फ़ेल मजहूल नहीं बनता है। ठीक, और फ़ेल लाजिम का असर दूसरे पर, फाइल से बढ़ करके दूसरे किसी लफ्ज पर यानी मफऊल पर नहीं होता है, बल्कि फाइल ही पर तमाम हो जाता है। और दूसरी किस्म है इसकी मुतअद्दी, वो फेल जिसका असर फाइल से गुजर तक मफऊल तक पहुंचे, यानी ऑब्जेक्ट तक पहुंचे। ज़रब ज़ैदुन खालिदन, जैद ने खालिद को मारा। नसरा हामिदुन महमूदन, वगैरह वगैरह। ठीक, तो ये हो गया लाजिम और मुतअद्दी। इसी तरीके से इन्होंने तीसरी किस्म लाई है बनिस्बत, बलिहाज निस्बत फ़ेल मुतअद्दी। और ये जो निस्बत के लिहाज से, कभी निस्बत की जाती है फ़ाइल की तरफ, कभी निस्बत की जाती है काम की मफूल की तरफ। जब हमें फ़ाइल को छुपाना हो उस वक्त मफूल ही को पकड़ लेते हैं और उसकी तरफ निस्बत करते हैं, यानी एक्टिव और पैसिव। तो एक्टिव को मारूफ कहते हैं और पैसिव को मजहूल। जिसकी निस्बत फ़ाइल की तरफ हो उसको कहते हैं मारूफ। जैसे नसरा हामिदुन महमूदन, हामिद ने महमूद की मदद की। तो ये अलग चीज है कि जो मारूफ होगा वो लाजिम भी हो सकता है, वो मुतअद्दी भी हो सकता है। ये अलग चीज है। और मजहूल में, मजहूल के लिए लाजमी है कि मजहूल मुतअद्दी ही होगा, लाजिम से मजहूल नहीं बनता है। ठीक, और मजहूल जिसकी निस्बत मफूल बिही की तरफ हो, जैसे नुसरा महमूदुन, महमूद की मदद की गई, महमूद की मदद की गई। तो यहाँ जो फेल की निस्बत है वो महमूद की तरफ की गई, क्योंकि अलबत्ता महमूद ने काम नहीं किया है इसीलिए इसको मजहूल बनाया गया। यानी काम करने वाला तो बहरहाल कोई और है, लेकिन महमूद के हवाले से काम हुआ है, इसीलिए सरे दस्त इसको मजहूल बनाया गया, पैसिव बनाया गया, और उसकी निस्बत महमूद की तरफ की गई। ठीक, तो ये हो गई तीसरी तकसीम। और फेल की चौथी तकसीम बलिहाज मफऊल। ठीक, यानी मफऊल के हिसाब से फेल की एक तकसीम है। किसी फेल का एक मफूल आता है, किसी फेल के दो मफूल आते हैं, किसी फेल के तीन मफूल आते हैं। इस हिसाब से भी अफआल का नाम रखा जाता है। इसीलिए उन्होंने कहा मुतअद्दी बियक मफऊल, एक मफऊल के साथ मुतअद्दी, जो सिर्फ एक मफऊल का मोहताज हो। तो एक मफूल ही से काम हो जाता है। ज़रब ज़ैदुन खालिदन एक मफूल है, जैद ने खालिद को मारा। इसी तरह नसरा जैदुन खालिदन, समिअ जैदुन खालिदन, कतब जैदुन रिसालतन। ठीक, इस तरीके से एक मफूल से काम हो जाता है। मुतअद्दी वो दो मफूल, जो दो मफूल बिही का मोहताज हो, यानी जहां दो मफूल बिही लाना पड़ता है। जैसे आतैतु जैदन, मैंने जैद को दिया, क्या दिया? दिरहमन, एक दिरहम। तो ये मफूल अव्वल, ये मफूल सानी। ठीक, इसी तरह अलिम तो जैदन आलिमन, मुझे पता चला जैद आलिम है, ये मफूल अव्वल, ये मफूल सानी। इसको कहते हैं मुतअद्दी ब दो मफूल। और हाशिए में इन्होंने जो है मुतअद्दी ब दो मफूल के हवाले से कहा है कि मुतअद्दी ब दो मफूल में कभी ऐसा होता है कि एक मफूल से भी काम चलता है, यानी हो जाता है, इक्तिफा करना जायज हो जाता है। तो उसको कहते हैं जो है उसको कहते हैं बाब अलिम तो से। ये बाब अलिम तो से है, यानी इस बाब से है, अलिम तो के बाब से है।
اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دوسرا مفعول ہمیں لازمی طور پر رکھنا پڑتا ہے، اس کو ہم ہٹا نہیں سکتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں، یہ جو ہے وہ باب پہلا والا ہے باب آتیت سے، اگر ہٹا نہیں سکتے ہیں، ہٹا سکتے ہیں تو آتیت سے، جیسے آتیت زیدن، میں نے زید کو دے دیا، تو یہاں اس سے بھی کام چلے گا، یعنی اگر دوسرے مفعول کو ہم ہٹا سکتے ہیں تب بھی جملہ صحیح رہتا ہے، تو اس طرح کے افعال اگر ہمیں ملیں گے ان کو ہم کہیں گے یہ آتیت کے باب سے ہیں۔ اور یہ جو دوسرا والا ہے علمت کے باب سے، یعنی ایسے افعال جن میں دوسرا مفعول لانا لازمی ہو جاتا ہے، اس کے بغیر کام نہیں چلتا ہے، اس کو علمت کے باب سے کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر ووجدک عائلا، ووجدک عائلا، تو وجد کا مفعول اول، عائلا مفعول ثانی، تو اس کے بغیر کام نہیں چلے گا۔ اسی طریقے سے یرونہ بعیدا، وہ اس کو دور سے دیکھتے ہیں، ٹھیک، تو اس طریقے سے وہاں دوسرا مفعول لازمی ہے۔ اسی طریقے سے اور مثالیں ہیں، سما، وہابا، امارا، آتا، بلغا، ٹھیک، بلغ اللہ الرسالہ، اللہ نے پیغام کو پہنچے، بلغ الرسول الرسالہ، یا بلغ الرسول بھی چلے گا، تو یہ باب آتا تو سے ہو گیا۔ یعنی جہاں دو مفعول ہم نے استعمال کیے، پھر اگر ایک کو ہم ہٹائیں گے تب بھی جملہ صحیح رہتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں یہ باب آتا سے ہے۔ اور اگر ہم دوسرے مفعول کو نہیں ہٹا سکتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں یہ باب علمت سے ہے۔ تو یہ ہو گئی دوسری قسم متعدی دو مفعول۔ اسی طریقے سے تیسری قسم ہے اسی میں متعدی سہ مفعول، جو تین مفعولوں کا محتاج ہو۔ یہ اصل میں اسی علمہ کا ایکسٹینشن ہے، اس کو لے لیا گیا باب افعال میں، اعلم اللہ زیدن، اعلم اللہ زیدن خالدن عالمن، اللہ تعالی نے جانوایا، ٹھیک، زید کو کہ خالد عالم ہے، ٹھیک، تو اس طریقے سے اس میں کئی مفعول آ گئے، تین مفعول آ گئے، ٹھیک، اس طریقے سے یہ متعدی سہ مفعول ہو گیا۔ تو یہاں تک یہ باتیں کافی ہو گئی۔ اسی طریقے سے یہاں پر ایک بات ایک اہم ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کو ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے، کسی فعل کو ٹرانزیٹیو بنایا جاتا ہے حرف جر کے ذریعے سے، تو اس کو کہتے ہیں متعدی بحرف جر، یعنی فی نفسی مفعول لفظاً مجرور ہوتا ہے لیکن محلاً منصوب ہوتا ہے، جیسے زوجناہم بحور عین، تو زوجناہم، ہم یہاں مفعول تھا، پورے این بھی اصل میں مفعول تھا، لیکن اس کو متعدی بنایا گیا با حرف جر کے ذریعے سے۔ اسی طرح تأمرون الناس بالبر، تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو، تو نیکی یہاں پر خود مفعول ثانی ہے لیکن با کے ذریعے سے متعدی بنایا گیا، یعنی لفظاً مجرور ہے۔ اہدنا واہدنا الی سواء السبیل، تو سواء السبیل الی کے ذریعے سے جو ہے متعدی بن گئی۔ جیسے کتاب کا نام ہم نے رکھا ہدایت النحو، سمیتہ بہدایت النحو، تو یہ متعدی ہے بحرف جر۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ حرف جر کے بغیر ہی متعدی ہے، تو اس کو کہتے ہیں بلا حرف جر۔ تو اوپر کی جو اکثر مثالیں ہیں وہ وہی ہے کہ حرف جر کے بغیر ہی ہیں، جیسے زوجنا کہا، ہم نے آپ کا نکاح اس سے کرایا، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا راستہ دکھائیے، تو یہ ڈائریکٹ جو ہے مفعول ہے، ٹھیک۔